अस्सलाम वालेकुम। फजर की नमाज का वक्त बयान कर रहा हूँ। हमसे अमरू बिन आसिम बसरी ने बयान किया, कहा हमसे हमाम बिन यहिया ने, उन्होंने कतादा बिन दुआमा से, उन्होंने अनीस से, उनसे जैद बिन साबित ने बयान किया, उन्होंने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहर का खाना खाया, फिर सुबह की नमाज के लिए खड़े हुए। अनीस रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, मैंने जैद से कहा, सहरी और नमाज में कितना फासला था? उन्होंने कहा, जितनी देर में 50 या 60 आयतें पढ़े। हमसे हसन बिन सबाह ने बयान किया, उन्होंने रूह बिन अबादा से सुना, उन्होंने कहा हमसे सईद बिन अबी अरवाह ने बयान किया, उन्होंने कतादा से, उन्होंने अनीस बिन मलिक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला से कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़ैद बिन साबित दोनों ने सहरी खाई। जब सहरी से फारिग हुए तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज के लिए खड़े हुए और नमाज पढ़ी। कतादा ने कहा, हमने अनीस रज़ियल्लाहु ताला से पूछा, सहरी का जब सहरी से जब फरागत हुई तो नमाज इसकी कितनी देर के बाद शुरू की? उन्होंने कहा, इतनी देर के बाद जितनी देर में आदमी 50 आयतें पढ़े। हमसे इस्माइल बिन अबी उवैस ने बयान किया, उन्होंने अपने भाई अब्दुल हमीद बिन अबी उवैस से, उन्होंने सुलेमान बिन बिलाल से, उन्होंने अबू हाजम सलमा बिन दिनार से, उन्होंने सुहेल बिन साद असहाबी रज़ियल्लाहु ताला से सुना कि वो कहते थे, मैं अपने घर में सहरी खाता, फिर मुझे ये जल्दी रहती कि सुबह की नमाज हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पढ़ूं। हमसे यहिया बिन बकीर ने बयान किया, कहा हमसे लैस बिन साद ने, उन्होंने अकील बिन खालिद से, उन्होंने अबी इब्न शहाब से, उन्होंने कहा मुझको अरवा बिन ज़हरी ने खबर दी, इनसे हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला ने बयान किया, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुबह की नमाज में मुसलमान औरतें अपनी चादरें लपेटते हुए आए, फिर नमाज पढ़कर अपने घरों को लौट जाएं। अंधेरे की वजह से कोई इनको ना पहचान सकता। जो कोई सूरज निकलने से पहले सुबह की एक रकात पाले तो इसकी नमाज अदा होगी, ना कज़ा। हमसे अब्दुल्ला बिन मुस्लिमा कानबी ने बयान किया, उन्होंने इमाम मलिक से, उन्होंने ज़ैद बिन असलम से, उन्होंने अता बिन यसार से और बसर बिन सईद और अब्दुर्रहमान बिन हर मजा अर्ज से, इन तीनों ने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला से रवायत की कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई सूरज निकलने से पहले सुबह की नमाज एक रकात पाले उसने सुबह की नमाज पाली, और जो कोई सूरज डूबने से पहले असर की एक रकात पाले उसने असर की नमाज पाली। जो कोई किसी नमाज की एक रकात पाले
اس نے وہ نماز پالی۔ ہم سے عبداللہ بن یوسف تنسی نے بیان کیا، کہا ہم سے امام ملک نے، انہوں نے ابی شہاب سے، انہوں نے ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز کی ایک رکعت پالی اس نے وہ نماز پالی۔ صبح کی نماز کے بعد سورج بلند ہونے تک نماز پڑھنا کیسا ہے؟ ہم سے حفص بن عمر نے بیان کیا، کہا ہم سے ہشام دستوائی نے، انہوں نے قتادہ بن وامہ سے، انہوں نے ابو العالیہ رفیع سے، انہوں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے کہا مجھ سے کئی مکبر لوگ نے بیان کیا، ان سب میں عمر رضی اللہ عنہ زیادہ معتبر تھے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز کے بعد سورج روشن ہونے تک نماز پڑھنے سے منع کیا، اور عصر کی نماز کے بعد سورج ڈوبے تک۔ ہم سے مسعد بن مسرحد نے بیان کیا، کہا ہم سے یحییٰ بن سعید قطان نے، انہوں نے شعبہ سے، انہوں نے قتادہ سے، انہوں نے کہا میں نے ابو العالیہ سے سنا، انہوں نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے کہا کئی آدمیوں نے مجھ سے یہ بیان کیا۔ ہم سے مسعد نے بیان کیا، کہا ہم سے یحییٰ بن سعید قطان نے، انہوں نے ہشام بن عروہ سے کہا مجھ کو میرے باپ عروہ نے خبر دی، کہا مجھ کو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قصد کر کے سورج نکلتے وقت اور سورج ڈوبتے وقت نماز نہ پڑھو، اور کہا کہ مجھ سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سورج کا اوپر کا کنارہ نکلے تو پھروں نماز نہ پڑھو یہاں تک کہ سورج بلند ہو جائے، اور جب سورج کا اوپر کا کنارہ ڈوب جائے تب بھی کھڑے رہو، نماز نہ پڑھو یہاں تک کہ سب ڈوب جائے۔ یحییٰ بن سعید قطان کے ساتھ اس حدیث کو عبدہ بن سلیمان نے بھی روایت کیا۔ ہم سے عابد بن اسماعیل نے بیان کیا، انہوں نے ابو عاصمہ سے، انہوں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے حبیب بن عبد الرحمن سے، انہوں نے حفص بن عاصم سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دو طرح کے بچنے اور دو طرح کے لباس اور دو وقتوں کی نماز سے منع فرمایا، صبح کے بعد نماز پڑھنے سے منع فرمایا جب تک کہ سورج نہ نکلے، اور عصر کے بعد جب تک سورج ڈوب نہ جائے، اور استعمال سما سے اور ایک کپڑے میں گوٹ مار کر بیٹھنے سے، اس طرح کہ پاؤں پیٹھ سے الگ ہوں اور شرمگاہ آسمان کی طرف کھلی رہے، اور
بیا مناہد اور بیا ملام شاہ سے۔ اللہ اکبر۔